बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आगे इमरान खान साहब के साथ क्या होने वाला है या इमरान खान क्या करने जा रहे हैं अपोजिशन के साथ या अदारों के साथ क्या करने जा रहे हैं, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो यकीन से मैं कहता हूं और दावा करता हूं कि अगर आप ये वीडियो देखेंगे तो आपके सामने बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। अगर झूठ हो तो पैसे वापस, जैसा कि आप लोगों को मालूम है। बहुत सारे सबूत मैंने इकट्ठे किए हैं इमरान खान के अपने कराची वाली ही तकरीर से, और इंशाल्लाह आपको साबित करके दूंगा कि आप लोगों के सामने वाज़ेह हो जाएगा कि इमरान खान के साथ क्या होने वाला है या इमरान खान क्या करने वाले हैं। बहुत जल्द आप लोगों के सामने आ जाएगा। नाज़रीन, सबसे पहले जब से मैंने ये इमरान की हुकूमत गई है तो मैंने जितने व्लॉग किए हैं उसमें मैंने 3 चीज़ों के ऊपर अक्सर जोर दिया है। एक चीज के ऊपर यह जोर दिया है कि इमरान खान साहब के साथ जो भी हो रहा है वो तहरीक लब्बैक के साथ इसने जो जुल्म किया है, जो बर्बरियत किया है, अब उसका वो हिसाब दे रहे हैं। मैंने अक्सर वीडियो में ये जिक्र किया है। दूसरा मैंने जिक्र किया है कि ये जो पीटीआई है ये एक फितना है। और तीसरा जो मैं इसके ऊपर जिक्र किया था वो ये किया था कि पीटीआई काल अदम होने जा रही है। अगर खुदा न खास्ता ये बच जाती है तो इमरान खान जिंदगी भर के लिए नाअहल पक्के हैं। ये कल कराची इमरान खान साहब ने जलसे में आवाम को बता दिया है कि मैं नाअहल होने जा रहा हूं। आवाम को उसने अभी दूसरी तरफ यानी कराची, उसने जो पेशावर में जलसा किया था या इसने जो इमरान को निकाला गया था तो पूरे मुल्क में जो इन्होंने रैली निकाली थी तो उस टाइम ये एक नैरेटिव बिल्ड किया गया था कि इमरान खान साहब बहुत जल्द वापस आ रहे हैं। पेशावर में इमरान खान ने नए इलेक्शन का मुतालबा किया था। अब कराची में इमरान खान इलेक्शन का मुतालबा नहीं कर रहे, अभी उन्होंने अवाम को कन्वर्ट करना शुरू कर दिया है फितने की तरह, इंतशार की तरह, और पाकिस्तान को एक बहुत बड़ी मुसीबत में डालने के लिए कराची वाले जलसे में इमरान खान साहब ने अवाम का माइंड बनाना शुरू कर दिया है कि अभी आपको वोटों की तरह नहीं जाना है, अभी हमको बेल्ट से चेंज नहीं चाहिए। तो ये 3 चीजें गौर से सुनना नाज़रीन, मैंने जिक्र किया था। तहरीक लब्बैक का भाई इसके साथ जो जुल्म किया वो हो रहा है, फितना, और तीसरी बात है कि इमरान खान नाअहल होते जा रहे हैं। तो मैं चाहता हूं कि सबसे पहले आप इमरान खान साहब का वो वीडियो क्लिप सुनो कि इमरान ने कल कराची जलसे में खड़े होकर क्या कहा है, फिर आगे जाकर बात करते हैं। इसने पहले आके हर किस्म की इंतकामी कार्रवाई करनी है। मैं आज सारे पाकिस्तानियों को बता रहा हूं कि इन्होंने ये जो फॉरेन फंडिंग केस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे डाला है, इससे कोशिश करेगा कि किसी तरह मैच से ही बाहर हो जाए तहरीक इंसाफ। मैं ये चाहता हूं कि तुम्हारी पार्टी का, पीपल्स पार्टी का और तहरीक इंसाफ का इकट्ठा हमारी फंडिंग का केस इकट्ठा सुना जाए। ये मैं आपको शरीफ माफिया की डॉक्ट्रिन बता दूं। ये क्या करेंगे, हर जगह पहले अपने अंपायर खड़े करेंगे, इलेक्शन कमीशन में अभी अपने लोग भरेंगे ताकि इलेक्शन में धांधली करें। नाज़रीन, आप लोगों ने सुना कि इमरान खान ने कितने चालाकी से बहुत बड़े मजमे के सामने झूठ बोल रहे थे, उनको मिसगाइड कर रहे थे कि भाई अभी ये लोग मेरे साथ क्या करेंगे कि फॉरेन फंडिंग का मेरे ऊपर केस बनाएंगे, इंतकामी कार्रवाई करेंगे और मुझे साइड पे कर देंगे या तहरीक को बैन कर देंगे, तहरीक लब्बैक को यानी कि तहरीक इंसाफ को कालादम करार दे देंगे। ये अवाम को बता रहा था कि ये लोग अभी मेरे साथ इंतकामी कार्रवाई करेंगे। आप लोगों के डर की वजह से हमने बड़े बड़े जलसे किए हैं, इस डर की वजह से हम इलेक्शन में जाएंगे तो ये इलेक्शन कमीशन से मिलके हमको आगे नहीं आने देंगे। ये अभी कराची की जलसे में इमरान खान क्यों कह रहा है? पहले तो उसने नहीं कहा, पहले तो वो पेशावर में खड़े होकर नए इलेक्शन का मुतालबा कर रहे थे। अभी ये अवाम को बता रहे हैं कि हम इलेक्शन में जाएंगे भी सही तो हम ये आगे नहीं आ सकते, ये हमको नाअहल करार दे देंगे या ये हमको आगे नहीं आने देंगे। मीर जाफर मीर सादिक बैठे हुए हैं। तो ये बातें इमरान खान क्यों कर रहा है? क्योंकि इमरान खान को, जो मैंने पहले बात किया है कि इमरान खान नाअहल होने जा रहे हैं, ये कंफर्म न्यूज है। अभी जितना बड़ा मजमा था वो उसको ये बता रहा है कि भाई मेरी गलती नहीं है, ये अभी मेरे साथ इंतकामी कार्रवाई करेंगे। लेकिन मैं आप लोगों के सामने एक ऐसा वीडियो क्लिप रखता हूं जो तकरीबन 4-5 महीने पहले का है और ये किसी और का नहीं है। इमरान खान साहब के सबसे पसंदीदा चैनल ARY न्यूज
اور ARB نیوز کی جتنی بھی صحافی اینکر یا جتنی بھی سٹاف ہے ان میں سب سے پسندیدہ جو عمران خان کا اینکر ہے وہ صابر شاکر ہے. تو صابر شاکر اس فارن فنڈنگ کے لیے کیا کہتے ہیں؟ عمران خان کے الفاظ تو آپ لوگوں نے سنے تھے نا, اب صابر شاکر کے الفاظ سنو پھر آگے بات کرتے ہیں. ادروائز یہ اتنا فٹ کیس ہے, قانون کی گرفت میں آ چکے ہیں. اگر فارن فنڈنگ ثابت ہو جائے تو پھر وہ جماعت نہیں رہتی, وہ کالعدم جماعت ہوتی ہے. اس کے سارے عہدیدار اس وقت جو بھی ہوں, اس کے تمام ارکان پارلیمان ون ٹرم کے لیے ڈسکوالیفائی ہو جاتے ہیں. اور اگر یہ اتنا ہی سادہ کیس ہوتا تو یہ 7 سال تک لٹکایا نہ جاتا, اور اسلام آباد ہائی کورٹ, سپریم کورٹ, ادھر ادھر اس کو سٹے نہیں کروانے کی ضرورت تھی. تو ناظرین آپ لوگوں نے سنا ہے کہ صابر شاکر کیا کہہ رہا ہے, کہ صابر شاکر کہتا ہے کہ یہ کیس کوئی معمولی کیس نہیں ہے, اس میں پوری جماعت نااہل ہو سکتی ہے, اس کے اوپر پابندی لگ سکتی ہے, اور اگر یہ اتنا آسان ہوتا تو PTI اس کا یعنی کہ وہ جو بار بار یہ پینڈنگ میں نہ پڑا ہوتا, اس میں سٹے نہیں لیا جاتا. تو یہ PTI کے لیے انتہائی خطرناک کیس ہے. عمران خان نااہل ہو سکتے ہیں. اور صابر شاکر کے بقول عمران خان نے جیسے کہا ہے کہ نون لیگ اور پیپل پارٹی کا بھی فیصلہ آنا چاہیے. بھائی اگر آپ کے ساتھ فارن فنڈنگ کیس کو بنیاد بنا کر آپ کے ساتھ انتقامی کارروائی کرنے کی آپ پیشن گوئی کر رہے ہیں, تو پھر نون لیگ اور پیپل پارٹی کے نام لینے کی کیا ضرورت ہے؟ پھر آپ کا اس کے فارن فنڈنگ سے, اس کی جو سیکورٹی رپورٹ ہے اس سے آپ کو کیا تعلق ہے؟ ابھی صابر شاکر نے بھی 6 مہینے پہلے بتا دیا تھا کہ عمران خان چاہتا ہے کہ جس کیس میں میں بری طرح پھنس چکا ہوں تو پیپل پارٹی اور نون لیگ بھی اسی طرح پھنسے, پھر ہم بیٹھ کے مکا کر کے کچھ دے کے کچھ لے کے ڈیل کر کے عوام کو بیوقوف بنا کے قانون میں ترمیم کر کے ہم تینوں آرام سے بیٹھ جائیں, اس کیس سے بری ہو جائیں. یہ صابر شاکر نے پہلے بتا دیا تھا کہ PTI بہت بری طرح پھنس چکی ہے. لیکن عمران خان نے کیا کہا کل کراچی جلسے میں؟ ایک تو یہ بات ثابت ہے کہ وہ پشاور جلسے میں اور کراچی جلسے میں کھڑے ہو کے کہتا ہے رات کو 12 بجے کیوں عدالتیں لگائی گئیں, میری کیا غلطی تھی؟ تو مجھے وہ الفاظ یاد آ گئے کہ جب آسیہ ملونہ کا ایک پورا وفد اس کے وکیل کے ساتھ عیسائیوں کے ساتھ جا کے عمران خان کو ملا تھا, پھر آسیہ کا کیس ری اوپن ہوا ثاقب نثار کے ساتھ مل کر, عمران کی سازش سے مل کر اس آسیہ کے کیس کو دوبارہ ری اوپن کیا گیا, اس کو اس کی فارمیلٹیز پوری کی گئی, فارمیلٹی پوری کر کے باعزت طریقے سے آسیہ کو ملونہ کو رہا کیا گیا تھا. تو آج عمران خان در در پہ, ہر جگہ پہ, ہر موڑ کے منہ پہ اس کے اوپر یہ الفاظ ہے کہ میری کیا غلطی تھی کہ رات کو 12 بجے عدالتیں لگائی گئیں. تو ناظرین یہ تو بات ہے کہ اس کے ساتھ وہی ہو رہا ہے جو اس نے تحریک لبیک کے ساتھ کیا ہے. دوسرا جو فتنے والی بات ہے, تو عمران خان نے جلسے کو بتا دیا ہے کہ میں بے قصور ہوں, فارن فنڈنگ میں میری غلطی نہیں ہے, یہ جان بوجھ کر میرے ساتھ یعنی کہ انتقامی کارروائی کر رہے ہیں, ہم کو الیکشن میں آگے نہیں آنے دیں گے, اگر الیکشن اعلان ہو جائیں گے تو ہمارے ووٹ بہت زیادہ ہوں گے لیکن یہ ہم کو جیتنے نہیں دیں گے. تو یہ کراؤڈ کو کیا بتا رہا تھا؟ یہ کراؤڈ کو فتنہ کی طرح لے کے جا رہا تھا, کراؤڈ کو بتا رہا تھا کہ ابھی آپ لوگوں کو بغاوت کے لیے تیار ہونا ہے, جب میں آپ کو کال دوں تو آپ نکل آنا اور اس ملک میں بغاوت کرنا, اس کو دلدل میں, اس کو یعنی کہ بغاوت کون کرتا ہے, کس کے خلاف بغاوت کرتا ہے. تو یہ بات تو ناظرین اب سچ ہو گئی ہے کہ عمران خان بھی جا رہا ہے, اس نے خود تسلیم کیا ہے, جو میں اکثر ویڈیو میں ذکر کرتا ہوں, اور فتنے کی بات بھی آپ لوگوں نے سن لیا ہے, اور جو یہ تحریک لبیک کے ساتھ اس نے کیا ہے ابھی اس کے ساتھ ہو رہا ہے. خوشی ہے. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ